रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सूरत अल-माइदा की इंशाल्लाह 65 जो आया है वो करेंगे। इससे पहले मैं थोड़ा सा एक अनाउंसमेंट कर देती हूँ कि वो लोग जो हिफ्ज़ की क्लास में हैं, आज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह उसका एक पार्ट जो है वो ख़त्म हो गया है, जिसमें हम 30th पारे की आखिरी 10 सूरतें करवा रहे थे। तो दिस वीक इंशाल्लाह आप लोगों का टेस्ट है और आप लोग पूरी तैयारी से होंगे इंशाल्लाह। आप देखते हैं कि कौन विनर है, और नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह हम सूरत मुल्क स्टार्ट करवा देंगे। अल्लाह सुब्हानहू ताला जितनी भी एडमिन्स इस पे काम कर रही हैं, अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको उसका अजर अता करे। और सबसे बड़ी बात है कि हमारे जो उस्ताद हैं जो इसमें हिफ्स में हमें लेसन भेजते हैं, आप लोग उनकी आवाज़ से भी फेमिलियर हो गए हैं, जो तजवीद के साथ और क़िरात के साथ और आप लोगों को हिफ्स करा रहे हैं, डॉक्टर मोहम्मद रमज़ान नजब बारवी साहब, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको इसका अजर दे। हम उनके लिए बस दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको इस दुनिया में और आखिरत में इज़्ज़तें अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। लास्ट टाइम हमने अपने जो क्लास का आगाज़ किया था वो किया था हमने हदीस से, जो कि हम वज़ू के बारे में लास्ट टाइम हमने काफ़ी डिटेल में बात की थी, और दुरूद शरीफ के बारे में। देखिए आज जुम्मा भी है ना, तो हम वैसे तो हर रोज़ दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन जुम्मे वाले दिन ज़रा हमें थोड़ा सा और भी शौक़ होता है। तो उसके बारे में मैं एक हदीस आपके साथ शेयर करूँगी कि अबू तलहा रदी अल्लाह अन कहते हैं, ये नसाई की हदीस है, कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी तशरीफ़ लाते हैं, तो उनका चेहरा जो है वो खिला हुआ होता है, जैसे बहुत खुश होते हैं। तो सहाबा उनको देख के कहते हैं कि या रसूलल्लाह आज आप बहुत खुश हैं, क्या बात है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता है क्या कहा? उन्होंने कहा कि आज जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे, तो उन्होंने आज आके मुझे कहा और ये खुशखबरी दी कि अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती जो भी हैं, उनमें से जो भी उनके लिए एक मर्तबा भी दुरूद शरीफ पढ़ेगा, जो एक मर्तबा उनके ऊपर दुरूद पढ़ता है, तो अल्लाह सुब्हाना ताला उस पर 10 रहमतें नाज़िल करते हैं। कौन करता है? अल्लाह सुब्हाना ताला। और जो एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलाम भेजता है, अल्लाह सुब्हाना ताला 10 मर्तबा उस पर सलाम भेजते हैं। देखिए कहाँ हमारी औकात। हम हम पढ़े तो क्या पढ़े वाली बात है ना, कि हम तो इंसान क्या कर सकता है, और कहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला उसके जवाब में 10 मर्तबा रहमतें और 10 मर्तबा सलाम उस उम्मती पर भेजता है जो एक दफ़ा दुरूद पढ़ता है। तो आज तो हमें फिर चुप ही नहीं होना चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इतना दुरूद पढ़े कि अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमतें, बरकतें अल्लाह सुब्हाना ताला बस कबूल कर ले जो कुछ भी हम करें। आमीन सुम्मा आमीन। लास्ट टाइम हमने वज़ू के बारे में भी बहुत डिटेल में पढ़ा था कि जब हम वज़ू करते हैं तो हमारे तमाम सगीरा गुनाह जो हैं वो हमारे हाथ से, हमारी आंखों से, हमारे पाँव से, कि हम चल के अगर किसी ऐसी जगहों पे जाते हैं, हमारी ज़ुबान से जो हम करते हैं गुनाह, और जब हमारे कान सुनते हैं, वो सारे के सारे धुल जाते हैं जब हम वज़ू करते हैं। और फिर हमने ये भी पढ़ा था कि वज़ू के बाद जो हम दुआएं करते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला की क्या खुशखबरियाँ हैं कि क़यामत के दिन जो वज़ू के बाद जो दुआएं जो लास्ट टाइम हमने कही थी वो पढ़ते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि जो जन्नत के 8 के 8 दरवाजे उसके लिए खुल जाएंगे, और हर दरवाज़ा उसको पुकारेगा कि मेरी तरफ से अंदर, मेरी साइड से अंदर आ जाए। तो अल्लाह सुब्हाना ताला के इतने करम, देखें कि फिर आज की हदीस में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अब वज़ू के बारे में अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन एक कब्रिस्तान में दाखिल हुए, तो वहाँ पे उन्होंने कहा अस्सलामु अलैकुम दारा कौमिन मोमिनीन, और व इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून, कि इन घरों में रहने वाले मोमिनों तुम पर सलामती हो, अगर अल्लाह ने चाहा तो हम भी यकीनन तुम्हारे पास पहुँचने वाले हैं। अब देखिए कि कब्रिस्तान जब हम जाते हैं तो सबसे पहले सलाम करना, सलाम किसको की जाती है? जो आगे से जवाब देता है।
अब देखिए जैसे कहते हैं ना कि अगर कोई बाथरूम में होता है तो हम उसको सलाम नहीं कर सकते क्योंकि वो जवाब नहीं देता, या कोई खाना खा रहा है तो उस वक्त उसको सलाम नहीं करते ताकि उसको कहीं चोक नहीं हो जाए या इस तरह से, तो हम सलाम नहीं करते। सलाम किसको किया जाता है? जो जवाब देता है। और जब हम कब्रिस्तान जाते हैं तो हमारे जितने भी लव वंस हैं, तमाम मोमिन मुसलमान जो वहाँ पे हैं, वो सलाम का जवाब देते हैं। इससे ये ज़ाहिर होता है ना। तो फिर देखिए कि उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अपने भाइयों को देखता। तो सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह, हम आपके भाई नहीं हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम तो मेरे साहब हो, मतलब मेरे साथी हो, और मेरे भाई वो हैं जो मेरे बाद आएंगे। मतलब कौन है? जैसे मैं और आप, और बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो भी मोमिन मुसलमान आएंगे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, मतलब उनके भाई हैं। तो सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह, क़यामत के दिन आप उनको कैसे पहचानेंगे? आपने तो उनको नहीं देखा होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी खूबसूरत बात कही। उन्होंने कहा कि अगर एक अस्तबल है, घोड़े हैं उसके अंदर, सारे काले रंग के घोड़े, और उसके अंदर एक घोड़ा जो चमकता हुआ सफ़ेद, जिसका चेहरा, जिसके हाथ और जिसके पाँव चमक रहे होंगे, क्या तुम उसको पहचानोगे नहीं? तो उन्होंने कहा क्यों नहीं या रसूलल्लाह, हम उसको ज़रूर पहचान लेंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क़यामत के दिन मेरे उम्मती जो वज़ू करेंगे, जैसे उनका चेहरा, उनके हाथ और उनके पाँव जो वज़ू के आसार होंगे, वो चमक रहे होंगे, सफ़ेद चमक रहे होंगे, और मैं उससे अपनी उम्मत के लोगों को पहचान लूँगा, और मैं उससे पहले हौज़े कौसर पे उनका इंतज़ार करूँगा। तो इसलिए मैं आपके साथ इसलिए ये शेयर करना चाह रही थी कि क्योंकि अब सर्दियाँ आ रही हैं तो हमें यूजुअली सुस्ती होती है कि हाय वज़ू करना है, ठंड है, बिस्तर से निकल रहे हैं। अब हर एक के हालात तो एक जैसे नहीं होते। आप देखें कि हम में से इतने मुसलमान हैं जो झुग्गियों में भी रहते हैं, ऐसे भी हैं कि जो जिनके पास पानी, इतनी ठंड होती है, बर्फ़ गिर रही होती है, और वहाँ पे भी पानी का इंतज़ाम इस तरह से प्रॉपर नहीं होता। तो हर लेवल पे सोचिए, और आप देखिए कि जो फिर वज़ू करेगा तो कितना सवाब उसको मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला बस हमें अमल करने वाला बना दे, आमीन सुम आमीन। और अब यहाँ पे देखते हैं कि हम आज इंशाल्लाह सूरत अल-माइदा आयत नंबर 65 करेंगे, कि जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। देखिए हमने पहले क्या पढ़ा था कि अहले किताब के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये नंबर 1 ये था कि जो मूसा अलैहिस्सलाम जब तौरा लेके आए थे तो इन्होंने साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा ये तो बड़ी मुश्किल है, हम तो इस पे अमल नहीं कर सकते। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा था कि कोहे तूर उनके ऊपर मुअल्लक कर दिया कि पकड़ो इस किताब को और इस पे अमल करो। और इसके बाद इन्होंने क्या किया था? तहरीफ कर दी थी, उन्होंने मानी बदल दिए थे। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बताया कि जो अल्लाह के अहकामात के मुताबिक फ़ैसले नहीं करेगा वो ज़ालिम है, वो फासिक है, वो काफिर है, वो जो हमने पहले पढ़ा था। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके उलमा को डांटा कि आखिर तुम ऐसा क्यों नहीं करते, जब ये हराम माल खाते हैं या हराम कमाई है इनकी या गलत तरह की ये चीज़ें करते हैं, तो इनको तुमने क्यों नहीं रोका था। अब इस आया में अल्लाह सुब्हानहू तआला बेसिकली उसका इलाज बता रहे हैं कि वलाउ अन्ना, और अगर बेशक अहलल किताबी, अहले किताब, आमनू, ईमान लाते, व तक़ऊ, और वो तकवा इख्तियार करते। अब यहाँ पे देखिए मैं एक आलिम दीन को सुन रही थी, उन्होंने इतनी खूबसूरत इसकी तफसीर बयान की। उन्होंने कहा कि देखिए कि आज अगर अल्लाह का, वही बात जो मैं बार बार कहती हूँ, अल्लाह का करोड़ शुक्र है कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ अ लास्ट प्रॉफिट, और अब कोई किताब नहीं आनी। नहीं तो आज अपने आप को देखिए कि पाकिस्तान में या कहीं भी मुसलमान जहाँ पे भी हैं, आज हमारा क्या किरदार है। क्या रिश्वत नहीं लेते, क्या झूठ नहीं बोलते, कारोबार में सूदी कारोबार नहीं करते। हम किस किस जगह से अपने आप को बचाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर आज किताब एक नई आनी होती तो अब फिर हमारे बारे में क्या होता कि अल्लाह कहते कि अहलुल किताब की जगह लिखा होता है अहलुल कुरान, कि ए कुरान वालो ईमान ले आओ। देखिए ईमान के बारे में मैंने लास्ट टाइम भी काफ़ी डिटेल में बात की थी कि ईमान दिल की हालत होती है ना, कि हमारी दिल की क्या हालत है, और दिल ही के अंदर ईमान होता है, और उसी जगह पे नफाक भी उसी जगह पे होता है। और ये पहचानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर आपने देखा कि लोग, हम बात भी करते हैं तो हम क्या कहते हैं कि नहीं देखिए मेरा ईमान तो मेरे दिल के अंदर है ना, मैं अपने अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ मेरा मामला है। लेकिन अगर आपका ईमान नज़र नहीं आ रहा ना, तो फिर आप किसी गलत फहमी में हैं। ऐसा नहीं हो सकता। देखिए बीज जब बोया जाता है, अगर वो बीज फूटे ही ना,
अगर वो बीज उगे ही ना तो वो नीचे या तो उसको कीड़ा खा जाएगा या फिर वो उसी खाद के अंदर मिल जाएगा, वो तो बाहर निकला ही नहीं है। देखिए बीज जब बोएंगे तो एक छोटी सी कॉम्पल निकलती है ना, उसके बाद वो छोटा सा पौधा बनता है, फिर तनावर दरख्त बनता है, फिर वही साया बनता है और वही फल लाता है। यही बात ईमान की है। जब ईमान आपके दिल के अंदर आता है तो आपके जवारे पे नजर आना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता फिरता कुरान थे। सहाबा की जिंदगी आप देखिए, ऐसा तो नहीं था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे कुरान पाक में कहा कि अभी तो तुम मुंह से इस्लाम लाए हो, अभी तो तुम्हारे दिल में ईमान आया ही नहीं है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि दिल में ईमान हो और हमारा हाल हुलिया ऐसा हो कि अमेरिकन क्या गैर मुस्लिम हर कोई देख के हमें शर्माए। हम कैसे दावा देंगे? हर जगह पे बोला तो नहीं जाता। हम जब घरों से निकलते हैं, हमारा उठना बैठना, हमारा बर्ताव, हमारी हर चीज जो है वो एक दावा होती है एक मुसलमान के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमें अपने बाद में जो हमारे ऊपर एक फ़र्ज़ छोड़ के गए हैं, वो दावे के ही फ़र्ज़ था ना, तो हमें इस फ़र्ज़ को कैसे पहचानना होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे जो बात कहते हैं ना कि वो ईमान ले आते, वो तक़ौ और वो तकवा इख्तियार करते। देखिए सूरत लैल में बड़ी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसको बयान किया है कि इन्ना सअयकुम लशत्ता, बेशक तुम्हारी कोशिशें बिल्कुल जुदा जुदा हैं। अब देखिए हर इंसान की ज़िंदगी फ़र्क होती है, हर इंसान का रहना सहना, उसके हालात, उसके सब, हर एक की कोशिश फ़र्क होती है। कोई किसी तरह से कोशिश कर रहा है, कोई किसी तरह से कोशिश कर रहा है। फ़अम्मा मन आता वत्तक़ा, तो बस जिसने अताअत कर ली और तकवा इख्तियार कर लिया, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वसद्दक़ा बिल हुस्ना, और उसने नेकी की तस्दीक भी कर ली, फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा, तो हम उसको खुशखबरी देते हैं कि इसकी युस्रा की, आसानी की खुशखबरी देते हैं। तो आप देखिए कि जिनकी ज़िंदगी में आसानियां नहीं हैं तो फिर उनको ये सोचना चाहिए। ये देखिए कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो बयना बयान कर दिया ना कि जो इंसान अल्लाह की अताअत करता है और जो तकवा इख्तियार करता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी ज़िंदगी में आसानी ले आएंगे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं व अम्मा मन बाखिला वस्तगना, और जिसने बुखल किया और इनकार कर दिया, व कज़्ज़बा बिल हुस्ना, और उसने नेकियों को भी झुटला दिया कि नहीं नहीं कोई भी ये बड़ी मुश्किल है, हमसे नहीं होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके लिए आसान कर देंगे कि इसको उसर को, उसकी तंगियों को आसान कर देंगे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वमा युगनी अन्हु मालहु इज़ा तरद्दा, कि उसके काम नहीं आएगा उसका माल और उसको फेंक दिया जाएगा, किसमें? दोज़ख में, घड़े में फेंक दिया जाएगा। देखिए आज माल ही की तो मुसीबत है, हम उसी चक्कर में तो सारी अपनी ज़िंदगी ज़ाया कर देते हैं। गलत तरह से पैसे कमाने पड़ेंगे फिर भी कोई बात नहीं। लोग कहते हैं जैसे गैस स्टेशन में आप देखें, हम बिजनेसेस में लेते हैं, हम ऐसे रेस्टोरेंट में जो अमेरिकन है जैसे मैकडॉनल्ड है या इस तरह के खाने, हम वहाँ पे सारा कुछ ही बेच रहे होते हैं ना। अब गैस स्टेशन पे देखें कि सब कुछ बेच रहे होते हैं। अब फिर हम कहते हैं कि हमारा रिस्क हलाल हो, फिर हम कहते हैं कि हमारे हम पढ़ते हैं ना कि बच्चों के मुंह में आप एक नवाला हराम का डाल देंगे तो फिर क्या होगा। हमारी तो इबादतें कबूल नहीं होती हैं। हमें ये बहुत गौर करना है, हमें सोचना है कि हमारा रिस्क कैसे हलाल होगा, क्योंकि आगे देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की इतनी बड़ी खुशखबरियाँ हैं जो हम डरते हैं ना कि अगर हमने ये काम ना किया, अगर हमारे फॉर एग्जांपल गैस स्टेशन है या खाने की जगह अगर हमने ये चीज़ ना बेची जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हराम कर दी है और जो अल्लाह ने मना किया, तो हमारी तो रिस्क में कमी पड़ जाएगी। अल्लाह की खुशखबरियाँ फिर आगे देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो अल्लाह ईमान लाया व तक़ौ, और उसने तकवा किया, लकफ़रना अन्हुम सय्यिआतिहिम, तो अलबत्ता दूर कर देंगे हम उनसे उनकी बुराइयों को, वला अदखुलन्नाहुम, और हम दाखिल करेंगे उन्हें जन्नातिन, जन्नतों में, नईम, नेमतों वाली जन्नतों में, बागात में दाखिल कर देंगे। तो अल्लाह का वादा है कि जो इंसान अल्लाह सुब्हानहू तआला का तकवा इख्तियार करता है, जो ईमान ले आता है और अपने अमल साले कर लेता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे उसके गुनाहों को दूर कर देंगे। इससे बड़ी और क्या खुशखबरी होगी। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, फिर इंशाअल्लाह देखते हैं कि आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं।
آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 66، اور اب دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا نصیحت کر رہے ہیں۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ، اور اگر بے شک وہ اقاموا، اور اگر وہ قائم کرتے التوراۃ، تورات کو، والانجیل، اور انجیل کو، وما انزل، اور جو نازل کیا گیا علیہم ان کی طرف، من ربہم ان کے رب کی طرف سے۔ تورات اور انجیل کے علاوہ کیا تھا؟ قرآن کے بارے میں نا، کہ اگر وہ اس کو قائم کرتے، اور اس کے علاوہ اگر بعض مفسرین نے کہا کہ وہ تمام صحیفے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ان پہ نازل ہوئے تھے، تو اس کی بات ہے کہ اگر وہ اس کو قائم کرتے، قائم کرنا مینز کہ نافذ کرتے۔ دیکھیے کہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تورات میں اور انجیل میں جو حکم دیے تھے، جب ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی کتاب میں جو احکامات تھے اس کو نافذ نہیں کیا تھا، تو اس کی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ان کی سزا کے بارے میں بتاتے تھے کہ کیوں ان پہ سزا آ رہی تھی، کیونکہ اللہ کے احکامات نہیں مانتے تھے۔ تو نافذ کہاں پہ کرنا تھا تورات کو؟ انہوں نے اپنے گھروں میں، اپنی عدالتوں میں، اپنے ملکوں میں، ہر جگہ فیصلہ کس کا ہونا تھا؟ جس کا ملک ہے۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ تمام کائنات تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے۔ اس نے جب ایک قانون دے دیا کہ یہ قانون ایسے نافذ ہوگا، تو ہم کون ہوتے ہیں اس کو نہ نافذ کرنے والے؟ آج آپ دیکھیے کہ پاکستان میں کیا ہے، ہم اپنا دیکھتے ہیں نا، کہ ہم چلے یہاں پہ تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمیں بتاتے ہیں کہ دیکھو انہوں نے تورات کو نازل نہیں کیا تھا، انہوں نے انجیل کو نازل نہیں کیا تھا، تو ان پہ پھر کتنی سختیاں آئی تھیں۔ آج مسلمان ہر جگہ جو ہم پٹ رہے ہیں، تو کیا ہے؟ ہم نے کیا قرآن کو اسی طرح سے ہم نے نافذ کیا ہوا ہے؟ ہماری عدالتیں کیا قرآن کے اصولوں کے مطابق ہے؟ ہمارے گھروں میں عدالتیں تو چھوڑے، ہمارے گھروں کے جو قانون ہم ہی بنا رہے ہیں نا، ہم نے اپنے بچوں کو کیسے ریز کیا، ہمارے گھر کے طور طریقے کیا ہیں، تمام جو زندگیوں کے فیصلے ہیں، کیا ہم قرآن کے مطابق کر رہے ہیں؟ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اتنا بڑا، پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے ایک ہوتا ہے نا کہ کہتے کہ اگر تم یہ کرو تو پھر میں کیا کروں گا، کہ لَأَكَلُوا، تو البتہ وہ کھاتے، من فوقہم، اپنے اوپر سے، وَمِن تحت ارجلہم، اور اپنے پاؤں کے نیچے سے کھاتے۔ یہ مبالغے کا صیغہ استعمال ہوا ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا اوپر اور نیچے سے رحمتیں نازل ہو جاتی ہیں ان کے اوپر، کہ اگر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات نازل کرتے۔ آج ہم کیوں نہیں کرتے؟ ہمیں ڈر ہوتا ہے نا کہ اگر ہم نے اللہ کے احکامات کے مطابق یہ فیصلہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ ہم سے ناراض ہو جائیں، یا ہم نے کاروبار میں، جیسے میں آپ سے پہلے بات کر رہی تھی کہ کاروبار ہمارے پاس ایسا ہے جو ہم اللہ کے احکامات کے اگینسٹ کر رہے ہیں، سودی کاروبار ہے فار ایگزامپل، یا اس طرح سے کوئی بھی، تو ہم کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہمارے تو ہم کھائیں گے کہاں سے؟ تو ہم کیسے ہمارے کاروبار میں ترقی ہوگی؟ یہ اللہ کا وعدہ ہے، وہاں سے کتنا فائدہ ہمیں مل جائے گا کہ ہم خوش ہو جائیں گے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ آسمان جیسے اوپر سے بھی اور نیچے سے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمتیں، اپنا رزق ان کے اوپر وافر کر دیتا۔ اب دیکھیے کہ سورۃ الاعراف میں آتا ہے، اگر بستیوں والے ایمان لے آتے اور ڈرتے رہتے تو ہم ضرور ان پر آسمان و زمین سے برکتیں نازل کر دیتے۔ اب دیکھیں قرآن میں بارہا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رزق کے بارے میں ہی کہا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق حلال رزق کماؤ گے، اگر اللہ کے احکامات پہ عمل کرو گے تو اللہ کی طرف سے کیا ہوگا۔ تو پھر ہمیں سوچنا تو ہے نا کہ ہم کہاں پہ غلطی کر رہے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ جن میں کہتے ہیں، اگر وہ سیدھی راہ پر قائم رہتے تو ہم انہیں ضرور کثیر پانی سے سیراب کر دیتے۔ اور پھر سورۃ طلاق میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو شخص اللہ سے ڈرے گا، اللہ اس کے لیے نجات کی راہ پیدا کر دے گا، اس کو وہاں سے روزی دے گا جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوگا، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے گا تو اللہ ہی اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھیے پھر سورۃ ابراہیم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم شکر کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں ضرور اس سے بھی زیادہ دے گا۔ تو ہم پھر اللہ کے وعدے ایک طرف اور ہماری ڈر ایک طرف رہ جائے تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ جو لوگ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اللہ ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیے کہ سورہ حضرت علی کہتے ہیں کہ ان سے وہ حدیث ہے کہ حضرت علی نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا
کہ وہ شخص کوئی صحابی آئے تھے ان کے پاس اور انہوں نے آ کے کہا کہ میرے اوپر بہت قرضہ ہے تو میں کیسے اس کو اتار سکتا ہوں. تو حضرت علی نے کہا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر اتنا احد پہاڑ جتنا بھی قرضے سے دبا ہوا انسان ہے، اگر وہ یہ آیت پڑھتا ہے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے قرضے سے اس کی جان چھوٹ جائے گی. اب یہ جو دعا ہے یہ آپ کو تفسیر القرآن ود عائشہ خالد میں آپ جا کے دیکھیے گا. میں اپنے پیج پہ یہ ساری دعائیں جو بھی ہر پروگرام میں بولتی ہوں تاکہ آپ لوگ وہاں سے آسانی سے لے سکیں، کیونکہ یوزلی پھر آپ لوگوں کا یہ میسیج ہوتا ہے کہ آپ یہ دعا بھیج دیں یا ہمیں ملی نہیں ہے یا ہم لکھ نہیں سکے. اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ اگر عصر کی نماز کے بعد آپ ایک تسبیح صرف سبحان اللہ و بحمدہ اور سبحان اللہ العظیم کی پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں. اور یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں، یہ ضرور کیا کیجیے. اور دیکھیے یہ جو آیا ہم پڑھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر وہ ایسا کرتے کہ قائم مینس کہ نافذ کرتے اللہ کے احکامات کو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمتوں کے دروازے کھول دیتے. وہ کہتے ہیں نا بند توڑ کے سیلاب آ جاتا ہے، جیسے اتنی رحمتیں نازل کرتے. تو اس کے بارے میں دیکھیں سورۃ نحل میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بستی کی مثال بیان کرتے ہیں جو پورے امن و امان سے تھی اور اس کی روزی اس پر ہر جگہ سے چلی آ رہی تھی. مطلب اتنی وافر مقدار میں ان کے پاس روزی تھی، جیسے آج آپ دیکھ لیجئے سپر پاورز کو دیکھ لیجئے یا اس طرح سے. لیکن دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ جب بھی ایسی بات کرتے ہیں نا، عذاب کی بات آتی ہے، غصے کی بات آتی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ اپنے اس وقت کے یہ مسلمان ہی تھے نا، اہل کتاب تو اپنے وقت کے مسلمان تھے. ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے، آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہر کوئی اپنے زمانے کا مسلمان ہی تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جو غضب ہے نا وہ مسلمانوں پہ ہی آتا ہے، کیونکہ عہد تو اللہ سے مسلمانوں نے کیا نا. کافروں کا تو سزا و جزا آخرت میں جا کے ہوگی. اب دیکھیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کی روزی اس پر ہر جگہ سے چلی آ رہی تھی. اس نے اللہ کی نعمتوں کا کفر کیا تو اللہ نے اسے بھوک اور ڈر کا مزہ چکھایا. یہ بدلہ تھا ان کے کرتوتوں کا، یہ بدلہ تھا ان کے کرتوتوں کا. اور کہتے ہیں حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جن نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا جائے وہ نعمتیں بدل کر عذاب بن جاتی ہیں. اللہ اکبر. اب آپ ذرا اپنی نعمتیں تو کاؤنٹ کر کے دیکھیے، کاؤنٹ لیس، ہم کاؤنٹ کر ہی نہیں سکتے. سب سے بڑی نعمت کہ ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا، ہم ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن گئے. اس کے علاوہ آپ ساری نعمتیں اپنے آنکھ ناک ہاتھ پاؤں ہر چیز، صحت سے لے کے ہر ماں باپ، اپنی اولاد، اپنا گھر، اپنی ہمارا سانس لینا، ہمارا دیکھنا. آپ دیکھیں کیا کیا نعمتیں ہم کو ڈیزرو کرتے تھے. اگر اللہ نہ دیتا تو ہم کیا کر لیتے. اب دیکھیے اتنی بے شمار نعمتیں، اگر شکر ادا نہیں کریں اپنی نعمتوں کا، وہ نعمتیں جو ہیں وہ عذاب بن جاتی ہیں. کس نے کہا تھا؟ یہ حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں. ہمیں جب اس چیز کی انڈرسٹینڈنگ ہوگی تو تبھی تو دیکھیں شکر کیا ہوتا ہے. اس بات کا احساس ہونا کہ میرے پاس جو بھی نعمت ہے وہ میرا اختیار نہیں ہے اس پہ، اور نہ ہی کوئی میرا کمال ہے. دینے والا تو اللہ کی ذات ہے. تو پھر عقل ٹوٹ جاتی ہے، بندے کی عقل ٹوٹ جاتی ہے. اور کہتے ہیں کہ کبھی اپنا غرور ختم کرنا ہو نا تو کبھی غریب لوگوں میں بیٹھا کرو، اپنے ملازموں کے ساتھ بیٹھا کرو، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھایا کرو، تمہارا تکبر ٹوٹتا ہے. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک ایک آیا کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی ہمت آ جائے. اور ساتھ ساتھ یہ دعا کیا کیجئے کہ اللہم ارنی حقا حقا وارزقنا اتباعہ و ارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ. کہ حق تو بڑا آسان ہوتا ہے، ہمیں نظر آ جاتا ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے یہ سچ ہے یہ جھوٹ ہے. ٹھیک ہے، سچ کو تو ہم دیکھ لیتے ہیں نا، لیکن ہم باطل کو پہچاننا مشکل ہے. کئی دفعہ باطل بھی اسی کی اوڑ میں کہتے ہیں نا کہ لپیٹا ہوا آتا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا. تو اللہ سے دعا مانگا کریں کہ یا اللہ ہمیں باطل بھی دکھا دے تاکہ ہم اس سے بھی بچ سکیں. آمین ثم آمین. آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں منہم، ان میں سے امتن، ایک گروہ ہے، مقتصدہ، جو درمیانہ روح ہے، جو راست باز ہے، وکثیر منہم،
और बहुत से उनमें से साआ बहुत बुरा है मा यअमलून जो वो करते हैं। कि अहले किताब में से ज़्यादातर लोग वो थे जो इस्लाम नहीं लाए थे, उनके दिल मुक्तसिद नहीं थे। देखिए जो मुक्तसिद होता है ना, वो रास को जो नेक बंदा होता है, वो उसका दिल जो खालिस होता है ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। हम कहते हैं ना कि अल्लाह यहदी मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है उसको हदायत देता है, तो अल्लाह उसी को हदायत देगा ना जो एप्लीकेशन जाती है। मैं यहाँ पे आपको आसानी से एक बात समझा दूँ, आई होप आपको वो अच्छे से समझ आ जाएगी। कि जैसे फॉर एग्जांपल आपका बिजनेस है, आपको किसी जॉब के लिए कुछ लोगों की ज़रूरत है, तो आप एक ऐड देते हैं, आपके पास एक जॉब के लिए फॉर एग्जांपल 100 एप्लीकेशन आ जाते हैं। देन इट्स अप टू यू कि आप उन एप्लीकेशंस में से किसको पिक करते हैं, राइट। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो हमारे दिलों के हाल जानते हैं। जब वो किसी को हदायत देते हैं, उसको पता होता है कि उसका दिल कितना मुक्तसिद है, वो कितना रासगो है। अपने दिल की सफाई करने की ज़रूरत है। ऐसे नहीं कि बस ऐसे मुंह से कह दिया या अल्लाह हदायत दे दे, तुम मेरे लिए दुआ मांगो ना, अल्लाह मुझे हदायत दे दो, और ख़ुद कोई काम ही नहीं ऐसा करना, खुद अमल आपके वैसे हो ना, और आप बार बार ये कहते रहे। एक नमाज में आप सोचें हम कितनी दफ़ा एक दिन में इहदिनस सिरातल मुस्तकीम कहते हैं, फिर हदायत क्यों नहीं मिलती है लोगों को। इल्ला माशाअल्लाह बहुत लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला देते हैं, जिनको नहीं मिलती तो उनको कहने का यहाँ पे मकसद है कि दिल साफ करने की ज़रूरत है। अल्लाह दिलों के हाल जानता है कि कौन कितने ईमान के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला से हदायत मांग रहा है। अल्लाह फिर हदायत दे देते हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला वो कहते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला चुन लेते हैं जिसको वो चाहते हैं हदायत देना, तो वो उसी में से चुनते हैं जो अपनी एप्लीकेशन भेज रहे होते हैं। फिर हमारे दिल में ये भी ख्याल आता है कि जो गैर मुस्लिम हैं, जब वो इस्लाम में आते हैं तो उन्होंने कैसी एप्लीकेशन दी होगी। यहाँ पे वही बात है कि जिनके दिल नरम होते हैं ना, देखिए आसमान से जब बारिश होती है, बारिश तो रहमतों की एक ही बारिश है। जब वो किसी ऐसी सरजमीन पे बसती है ना, बरसती है जो नरम होती है, तो वहाँ पे फुहारी काफ़ी होती है, तो वहाँ से पौधे निकलना शुरू हो जाते हैं। और अगर वही बारिश कूड़ा करकट के ऊपर गिरती है तो वहाँ से क्या होता है, बदबू आती है, वहाँ से गंदगी की स्मेल आती है ना। तो बारिश तो एक ही है, तो वो जो मुक्तसिद दिल होता है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको चुन लेते हैं। फिर वो उसका करम होता है, ये भी उसी का करम होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम यहाँ की सफाइयाँ करें, हम यहाँ की सफाइयाँ करें। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि मोमिन जो है ना, वो बुज़दिल हो सकता है, वो झूठा नहीं हो सकता। अपनी ज़िंदगी से झूठ निकालने पड़ेंगे, अपनी ज़िंदगी से गीबत निकालनी पड़ेगी, अपनी ज़िंदगी से चुगलियों को निकालना पड़ेगा, अपनी ज़िंदगी से लोगों को ताना देना निकालना पड़ेगा, सब कुछ निकालना पड़ेगा ना, जो भी ऐसी चीज़ है जिससे हम दूसरों को तकलीफ़ देते हैं। तो ये फिर मुक्तसिद हो जाएगा, फिर चुनाव में हमारा नाम आ जाएगा इंशाअल्लाह। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, फिर देखते हैं इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बार बार, देखिए हर आयत में बस एक बात का ख्याल रखें कि हम जब पढ़ते हैं अहले किताब के बारे में, तो हमने इस बात को देखना है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें हमें क्या सबक दे रहे हैं, हमने इस आया को अपनी ज़िंदगी में कैसे अमल में लाना है। जब हम उस नज़र से उस आया को देखेंगे तभी तो हम अमल करेंगे, वरना तो हम ये सोचेंगे कि ये आया तो अहले किताब के बारे में, ये आया जो है ये तो ईसाई जो है उनके बारे में, ये आया काफरों के बारे में, और वो जो आया थोड़ी सी रह गई है ना जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा जन्नतों में जाएंगे, बागात में जाएंगे, ये तो हमारे वजह से, ये हमारे लिए, क्योंकि हम तो मुसलमान हैं, हम पैदा मुसलमान घर में हुए हैं, ख्वाह हम अमल करें या ना करें वो और बात है, लेकिन है तो हम कलमा गो, तो जाएंगे हम जन्नत में इंशाअल्लाह, ये आयात हमारे लिए। ऐसा कुछ नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो अहले किताब के बारे में हमें बार बार बताया कि देखो वो मेरी फेवरेट तरीन कौम थी, इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, जिनको मैंने पूरे जहानों में फजीलत दी थी। जब उन्होंने अल्लाह के अहकामात नहीं माने थे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का गज़ब उन पे नाजिल हुआ था, और फिर कैसा गज़ब नाजिल हुआ था वो आपने बार बार उसको पढ़ा है। तो आज मुसलमान हम कहाँ पे खड़े होंगे? हम अल्लाह की फेवरेट कौम हैं, लेकिन हमारे अमल भी वैसे होने चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे मुक्तसिद दिल होंगे तो हमें ज़रूर चुनेंगे। क़यामत के दिन उसी बेस पे हिसाब और किताब होगा। तो इंशाअल्लाह अब देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अगली आयत में क्या फरमाते हैं। एक छोटी सी ब्रेक।
आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह। हम कर रहे हैं सूरत अल-माइदा आयत नंबर 67। अब देखते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला इसमें क्या फरमाते हैं कि या अय्युहा रसूलो, ए रसूल, बल्लिग, पहुंचा दीजिए, मा उनज़िला इलैका, जो कुछ अल्लाह सुब्हाना ताला ने तुम्हारी तरफ वही किया है, तुम्हारी तरफ भेजा है, नाजिल किया है, मिन रब्बिका, तुम्हारे रब की तरफ से, व इल्लम तफल, और अगर तुमने ऐसा ना किया, फमा बल्लगता, तो नहीं पहुंचाया आपने, रिसालतहू, अल्लाह सुब्हाना ताला, हु की ज़मीर कहाँ जा रही है? अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ, कि तुमने फिर रसालत को पैगाम जो है वो नहीं पहुंचाया। देखिए कितनी सख्त आयत थी ना, कि हज़रत आयशा कहती हैं कि जिसने ये बात कही कि मसरूक हज़रत आयशा के साथ बैठे हुए थे, तो कहते हैं कि मैं उनके साथ बैठा हदीस वो बयान करी थी, तो एकदम से हज़रत आयशा ने कहा कि मसरूक, अगर किसी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ये 3 बातें कही तो उसने अल्लाह सुब्हाना ताला पे झूठ बोला। और उनका कि पहली बात उन्होंने ये कही कि जिसने ये कहा कि किसी ने ये कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुब्हाना ताला को देखा है, तो उसने अल्लाह पे झूठ बोला। तो मसरूक कहते हैं कि मैं टेक लगा के बैठा हुआ था, तो एकदम से मैं सीधा होके बैठ गया कि आगे वो क्या कहने वाली हैं। तो हज़रत आयशा ने कहा कि जिसने ये बात कही कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई एक आया छुपा दी या बयान नहीं की, तो उसने अल्लाह पे झूठ बोला। कितनी बड़ी बात है ना, कि अल्लाह पे झूठ बोला। और उन्होंने कहा कि अगर किसी ने ये बात कहता है कि जिसने ये बात कह दी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गायब की सब बातें अज खुद मालूम थी, यानी उनको गायब सारे का सारा मालूम था और वो इस तरह से बयान करते थे खुद ही से, तो उसने अल्लाह पे झूठ बोला। तो इसलिए ऐसी बात कहते हुए भी हमें सोचना चाहिए कि हम कभी कोई ऐसी बात मुँह से ना निकाल दें कि वो कुफर में आ जाए। और देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला जो कहते हैं या अय्युहा रसूलो बल्लिग, के पहुँचा दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना गम इस बात का होता था कि अल्लाह सुब्हाना, आज हमने पढ़ी ना सूरत काफ, और उसमें हमने ये पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि फलअल्लका बाखिउन नफ्सका अला आसारिहिम इल्लम युबिनु बिहाज़िल हदीस असफा, कि ए नबी, कि आप अपने आप को हलाक कर लेंगे अगर ये आपकी बात नहीं सुन रहे या इस बात पे ये ईमान नहीं लाते हैं, तो आप इनको छोड़ दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी जो खुतबा दिया था उसमें क्या कहा था? आप देखिए कि जब भी हम जब हम कुरान को समझ के पढ़ना शुरू करते हैं, तो फिर हमें सबसे पहला शौक ये होता है कि हम ये देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में क्या अहकामात दिए थे। बिल्कुल ऐसे जैसे हमारे लव वंस को कभी जब वो फौत हो जाते हैं, तो हमें सब आपस में भी डिस्कस करते हो, तो हम यही पूछते हैं ना कि उन्होंने आखिरी वक्त में क्या बोला था, उन्होंने क्या नसीहत की थी। इसी तरह से जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसाल कर गए थे, तो उसके बाद हमें ये शौक होता है कि आखिरी वक्त में उनके पास कौन था, उन्होंने क्या बात कही थी। तो आज इंशाअल्लाह हम थोड़ा सा जानते हैं खुतबा, जो आखिरी खुतबा उन्होंने दिया था। हज़रत जाबिर रवायत करते हैं कि जो आखिरी खुतबा के आरफा के मैदान में जो लोगों ने हज किया, अल्हम्दुलिल्लाह, उनको वो सारा एक जैसे पिक्चर की तरह सामने नहीं सारी चीज़ आ जाती है। आप सोचिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त जो आखिरी खुतबा दिया था, कहते हैं बाज़ रवायात में 40,000 आता है और बाज़ में 1.25 लाख का आता है कि इतने लोग थे। अगर 40 भी लेते हैं या 1.25 लाख लेते हैं, आप सोचिए इतनी बड़ी पब्लिक, और उस ज़माने में कोई माइक नहीं होते थे कि कोई अनाउंस कर रहा है तो दूर तक आवाज़ चली जाए। वो क्या मंजर होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पे ख़िताब कर रहे हैं। कुछ ही दूर के बाद एक सहाबी थे, वो बोलते थे, फिर उसके बाद दूसरा सहाबी, और आखिर तक वो आवाज़ आती थी। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था खुतबा देने के बाद कि जो लोग हाजिर हैं ना, वो उनको पहुँचा दे जो यहाँ पे हाजिर नहीं हैं। वो कौन है? ये मैं और आप हैं। जो कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पीछे हमें तो छोड़ के गए हैं। अब ये इल्म किसने दूसरों तक पहुंचाना है? ये हमारी ड्यूटी है कि हमने अपने इस इल्म को अपनी नस्लों तक पहुंचाना है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लोगों, तुम्हारे खून और तुम्हारे माल तुम पर एक दूसरे पर हराम है। देखिए अक्सर लोग कहते हैं ना किधर हराम की बात लिखी हुई है, तो आप उनको बताइए ये आखिरी खुतबा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था। देखिए सबसे बड़ी बात है कि हर घर में ये मसला आता है, विरासत का मसला तो हर घर में रहता है ना। अब देखिए अगर विरासत के पैसों में से एक पाई भी अगर किसी ने किसी का माल हराम तरीका, ये हराम ही हुआ ना, अगर आपने गलत तरीके से गज़ब कर लिया तो वो माल आप पे हराम है।
اب دیکھیے کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، حرام کا ایک لقمہ اپنی اولاد کے پیٹ میں ڈالیں، پھر آپ اس کا رزلٹ دیکھیں، پھر ہمارے رونے نہیں ختم ہوتے ہیں نا کہ ہم نے تو کچھ غلط کیا نہیں، پھر یہ کیسے ہو گیا۔ حرام مال کا ایک لقمہ ہماری عبادت کو ختم کر دیتا ہے۔ اگر حرام مال سے ہم نے جو کپڑے پہنے اگر عبادت کر رہے ہیں تو کپڑوں کی وجہ سے ہماری عبادت قبول نہیں ہوتی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ ایک مومن تمہارا مال جو ہے ایک کا وہ دوسرے پر حرام ہے، اور خون جیسے حرام ہے ایک کا دوسرے کے اوپر۔ اور پھر سیکنڈ انہوں نے کہا کہ زمانہ جاہلیت کی تمام رسومات کو میں منسوخ کرتا ہوں آج۔ باقی ساری رسومات آپ چھوڑیے، آپ ایک کی بات کرتے ہیں، اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے۔ آج آپ دیکھیں کہ جب الٹرا ساؤنڈ کرواتے ہیں، اگر پتہ چل جاتا ہے کہ 3 بیٹیوں کے بعد چوتھی بیٹی یا 2 بیٹیوں کے بعد تیسری بیٹی ہے، میں سب کی بات نہیں کر رہی ہوں لیکن آپ لوگوں نے یہ سنا ہوگا نا، تو پھر کیا کرتے ہیں؟ مس کیریج کروا دیتے ہیں، بچہ ابورٹ کروا دیتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے کہ اس زمانے کی رسومات جو تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں ان کو سب کو منسوخ کا اعلان کرتا ہوں، اور زمانہ جاہلیت کے تمام سودی معاملات کو ختم کرتا ہوں، اور سب سے پہلے آج میں اپنے چچا عباس کا جو سودی معاملات ہے وہ میں ختم کرتا ہوں۔ تو معاملات کون سے تھے؟ کیونکہ دیکھیں اس وقت تک تو سودی کاروبار ہو رہا تھا نا، جب تک یہ آخری حج پہ آخری خطبہ جس دن دیا ہے، اس دن پہلی دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اناؤنس کیا تھا، تو اس سے پہلے کے جتنے سود کے مطالبات تھے، جیسے کسی کو پیسے دیے تھے اس پہ سود آنا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب سے پہلے میں اپنے چچا کا معاف کرتا ہوں۔ اب دیکھیے کہ آج ہماری زندگیوں میں سود کیسے رچ بس گیا ہے۔ اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ لوگوں، یہ بڑی خوبصورت بات ہے، اس کو غور سے سنیے۔ جب میں لکھ بھی رہی تھی تو مجھے اتنی اچھا، میں نے کتنی دفعہ یہ آیت پڑھی کہ اس کے لفظ ہی اتنی اس حکم کو پڑھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری بات کہی کہ لوگوں، عورتوں کے حقوق کے بارے میں خدا سے ڈرو، عورتوں کے حقوق کے بارے میں خدا سے ڈرو، اور کہ تم نے ان کو اللہ سے امانت کے طور پر لیا ہے۔ ہم اللہ کی امانتیں ہیں نا، کہ تم نے اللہ کی امانت کے طور پر ان کو لیا ہے، ان کا تم پر حق ہے اور تمہارا ان پر حق ہے۔ اور عورت کا یہ فرض ہے کہ اپنے خاوند کی اجازت کے بغیر جس کو وہ ناپسند کرتا ہے اس کو گھر میں نہ آنے دے، اور خاوند کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی حلال کمائی سے جو وہ کماتا ہے اپنی بیوی کے نان و نسخے کا پورا خیال رکھے، الحمدللہ۔ اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں تمہارے درمیان سامان ہدایت یعنی کہ قرآن پاک چھوڑے جا رہا ہوں، جو اس کے ساتھ جڑا رہے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہماری زندگیوں میں قرآن پاک کھول دے، تاکہ ہم اس کو دیکھیں، پڑھ تو ہم رہے ہیں، ہماری زندگیوں میں قرآن تو شروع سے کھلے ہوئے ہیں نا، اس لحاظ سے کہ ہم اس کو ناظرہ قرآن کی طرح پڑھتے ہیں۔ اور ہم نے تو قرآن پاک کو کیا بنا لیا کہ جب بیٹیوں کی شادیاں ہوتی ہیں تو سروں سے رکھ کے تو اس کے اندر سے گزارنا۔ شادیوں میں ہم نے کیا کیا کچھ نہیں کیا ہوتا، آپ مہندی سے اور جو ڈھولکیاں وہاں سے آپ ذرا سوچیں کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کس حد تک کر جاتے ہیں۔ اور پھر آخر میں دلہن کو جب رخصت کرنا ہے پھر ہمیں قرآن یاد آ جاتا ہے اوپر رکھنے کے لیے، یا پھر جب کوئی فوت ہو جاتا ہے پھر ہم قرآن زندگی میں کھولتے ہیں۔ قرآن زندگی میں کھولنے کی چیز ہے، کیونکہ زندگی پہ عمل کرنے کی باتیں اس میں بتائی ہیں۔ وہ جو بیچارہ چلا گیا وہ تو جو عمل کر کے گیا اس کو تو اس کا حساب دینا ہوگا نا۔ آف کورس قرآن پڑھنے کا ایک ایک لفظ پڑھنے کا ثواب ہے، لیکن یہ قرآن کیوں نازل ہوا تھا؟ عمل کرنے کے لیے نازل ہوا تھا نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس کا حق ادا کرنے والے بن جائیں۔ اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لوگوں، جو اصل بات جو اس آیت کے بارے میں تھی کہ لوگوں قیامت کے دن اللہ پاک کی طرف سے تمہیں میرے بارے میں پوچھا جائے گا، تو مجھے یہ بتاؤ کہ تم کیا کہو گے؟ تمام لوگوں نے ایک زبان ہو کے کہا کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے اللہ کا پیغام اور تمام احکامات ہمیں پہنچا دیے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت کی انگلی کھڑی کر کے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اور پھر لوگوں کی طرف دیکھا اور کہا کہ اللہ کے 3 مرتبہ کہا کہ اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، کہ اے اللہ گواہ رہنا کہ انہوں نے یہ گواہی دی ہے کہ میں نے اپنا جو کچھ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھ پہ وحی کی تھی میں نے وہ پہنچا دیا۔ اب یہاں پہ سے آگے دیکھیے
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں واللہ یعصمک، کہ بے شک اللہ جو ہے وہ تمہیں بچا لے گا من الناس، لوگوں سے۔ کتنی بڑی خوشخبری تھی۔ دیکھیے آج بھی یہی خوشخبری ہے، آپ اللہ کے راستے میں چلیے، آپ اللہ کے احکامات کو لے کے چلیں، اللہ کے احکامات پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ آپ کو بچا لے گا۔ ہم تو ڈرتے ہیں نا کہ آج اگر ہم نے ایسا کیا تو پھر ہمارے کاروبار میں تو پھر کیا ہوگا، پھر اگر ہم نے ایسا کیا تو پھر رشتہ کیسے آئے گا، تو بچی نے ایسے کر لیا تو یہ کیسے ہوگا۔ 100 چیزیں ہمارے ذہن میں آتی ہیں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں واللہ یعصمک من الناس، اللہ بچا لے گا لوگوں سے آپ کو۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے کیا ہوتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہرا دیا جاتا تھا۔ جب مدینہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، کوئی ایک رات اس وقت ایسی نہیں تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چین سے سو جاتے، تو صحابہ پوری پوری رات پہرا دیا کرتے تھے۔ تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے کہ خیمے سے باہر اپنا چہرہ نکالا، تو اور انہوں نے صحابہ کو کہا کہ اب تم لوگ جاؤ، اللہ سبحانہ تعالیٰ میری حفاظت کرے گا۔ اتنی بڑی خوشخبری آ گئی تھی۔ اور اس کے بعد دیکھیے کہ یہاں پہ جو ہم آیت پڑھ رہے تھے نا کہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل، تو اگر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایسی حدیث سنتے ہیں جس میں ہم نے یہ سنا کہ ابو ہریرہ نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علم کے 2 برتن حاصل کیے، ایک وہ ہے جو میں نے تم تک پہنچا دیا، اور ایک وہ ہے کہ اگر میں تمہیں بیان کروں تو تم میری شارک کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ جیسے تم میری گردن ہی کاٹ دو گے۔ تو پھر ایسی کیا بات تھی کہ جو ابو ہریرہ کو صرف پتہ تھی، یا حضرت عثمان کو پتہ تھی، یا ابو حذیفہ کو پتہ تھی، اس طرح سے حدیثیں ہم سنتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آج تھوڑا سا اس کانسیپٹ کو کلیئر کر لیں، کیونکہ اب آپ قرآن کے طالب علم ہیں، آپ کے سامنے کبھی ایسی کوئی بات آئے تو آپ کو اچھے سے اس کا جواب آنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو علم تھا نا، اس کی 3 طرح کی قسمیں تھیں۔ ایک وہ علم تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک وحی جلی، اور ایک کہتے ہیں وحی خفی۔ وحی جلی وہ ہے جو قرآن پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن جو پورا کا پورا نازل کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو بھی وحی آتی تھی ایز اٹ از نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بیان کر دیتے تھے۔ اور وحی خفی جو تھی وہ تھی جو حدیث ہمارے پاس ہے، اور اس میں پھر آگے اس کی بات آتی ہے کہ وہ قسم تھی جو ہر خاص و عام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانے کا حکم تھا، جس میں قرآن پاک بھی آ جاتا ہے، اور جس میں احادیث کے وہ احکامات جو احکام شریعہ جن کو کہتے ہیں وہ تھے، تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منوعاً پہنچا دیے۔ سیکنڈ کیا چیز تھی کہ وہ علم جس میں آپ کو اختیار تھا کہ آپ بتائیں یا آپ نہ بتائیں، یا آپ نے کس کو بتانا ہے یا آپ نے کس کو نہیں بتانا۔ اور تیسری قسم وہ تھی کہ جو خاص آپ کے لیے مخصوص تھی اور اس کو اخفاء رکھنا آپ پر واجب تھا۔ اور اس کے ایگزامپلس ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا جو تھا وہ تو جو حضرت عائشہ کی حدیث تھی کہ مسروق والی، جو میں نے آپ کو حدیث سنائی تھی کہ انہوں نے کہا کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ بات الزام لگایا کہ انہوں نے کوئی بات چھپائی ہے، کیونکہ ایک فرقہ یہ کہتا تھا کہ انہوں نے یہ کہنا شروع کیا، بعد میں یہ کہتے تھے کہ یہ آیا جو ہے یہ اس لیے نازل ہوئی کہ حضرت علی کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کہ نیکسٹ خلیفہ یہ ہوں گے، لیکن انہوں نے لوگوں کو ڈر کے نہیں بتایا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ دیکھو تم اگر اللہ کا پیغام نہیں پہنچاؤ گے تو تم نے نبوت کا جو رسالت کا فریضہ ادا نہیں کیا۔ تو یہ بالکل جھوٹ تھا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل وہی بات ہے کہ اگر ایک آیا پہ ایمان نہیں لاتے تو آپ پورے قرآن پہ ایمان آپ کا ختم ہو جائے گا۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی ایک کو قتل کرنا ایسے ہی ہے جیسے پوری امت کو قتل، پوری قوم کو قتل کر دیا نا، تو ایک بات بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی نہیں چھپائی ہے۔ اور سیکنڈ جو چیز ہے کہ جو دوسری آتی ہے کہ وہ علم جس میں آپ کو اختیار تھا کہ آپ وہ بتائیں یا وہ آپ نہیں بتائیں، تو اس میں کیا آتا ہے کہ جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو کہا تھا، آخری وقت تھا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جب ان کے وصال سے پہلے حضرت فاطمہ ان کے پاس آتی ہیں، اور ہم سنتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ ہنستی ہیں اور ایک دفعہ وہ رونا شروع ہو جاتی تھی، رونا شروع ہوئی ہیں، تو وہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں یہ کہا تھا کہ جب وہ ہنسی تھیں کہ سب سے پہلے تم میرے فیملی میں سے، خاندان میں سے سب سے پہلے تم انشاءاللہ مجھے جنت میں ملو گی، تو حضرت فاطمہ مسکرانے لگی تھی۔ تو یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف فاطمہ کو کہی تھی، اور یہ تو غائب کی بات تھی نا، ابھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے جب انہوں نے یہ بات کہی۔
इसके अलावा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि उनको हिजरत का हुक्म आ गया है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ हज़रत अबू बकर को बताया था, क्योंकि उस वक़्त सिचुएशन ऐसी थी कि किसी और को बताना ही नहीं था। तो उनको ये इख्तियार था ना कि ये जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको वही के ज़रिए बताया है, तो किसको बताएं और किसको नहीं बताएं। देन हज़रत हुज़ैफ़ा क्या आता है, हज़रत हुज़ैफ़ा से ये बात थी कि उन्होंने हज़रत उस्मान के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये बता दिया था कि उनको खारिजी जो हैं वो शहीद करेंगे। और इसके अलावा हज़रत अबू हुरैरा ने कहा था कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 प्याले जो इल्म के लिए, तो वो मैंने आपको बर्तन के बारे में था कि इल्म के थे, वो मैंने आपको बयान कर दिया था कि वो सिर्फ हज़रत अबू हुरैरा को वो चीज़ें पता थी, और उन्होंने कहा कि अगर मैं बता दूं तो लोग मेरी शारक काट देंगे। इसके अलावा हज़रत अनस जो बयान करते हैं कि हज़रत माज़ ने उन्हें बयान किया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माज़ मैं तुम्हें ऐसी बात बताऊं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन जो लोग शिर्क नहीं करेंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको जन्नत में भेज देगा। तो माज़ रज़ी अल्लाह अन जो वो इतने खुश हुए, उन्होंने कहा कि क्या मैं लोगों को जाके बता दूं इसके बारे में। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, अभी नहीं बताओ, फिर तो लोग इसी पर तकिया कर लेंगे। तो सिर्फ माज़ को बताया था ना। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जो मुनाफिकीन के बारे में हम पढ़ते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में एक सहाबी को उनके बारे में बताया था, जिसके बारे में हज़रत उमर जैसे उनसे सहाबी से पूछा करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद कि मुझे सिर्फ इतना बता दो कि उसमें कहीं मेरा नाम तो नहीं, क्योंकि उनके तकवा का ये आलम था ना, वो डरते थे इतना कि उनमें मेरा, मुझे ये नहीं बताओ, डेफिनेटली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें मना किया है, तुम नहीं बताओगे, बस मुझे ये बता दो कि मेरा नाम है कि नहीं। तो ये सेकंड वो था कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको चाहते उसको बताते, जिसको चाहते वो ना बताते। तो ये उसके बारे में है। अब देखिए, क्योंकि अबू हुरैरा के बारे में आता है कि वो हमेशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद कहा करते थे कि मैं 60 हिजरी से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, और 60 हिजरी से पहले ही उनकी वफ़ात हो गई थी। 59 हिजरी में उनकी वफ़ात हो गई थी। 60 हिजरी में करबला हुआ था। उनको कुछ तो पता था, इसी वजह से वो कहते थे। और वो कहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि लौंडों की, मतलब लड़के जो होते हैं ना, उनकी हुकूमत से अल्लाह बचाए। तो ये उस ज़माने के फितने से वो अल्लाह की पनाह मांगा करते थे। अब वो जो तीसरा इल्म था जो ख़ास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था, वो ये है कि जैसे मुतशाबिहात हम पढ़ते हैं ना कि कुरान पाक में मुतशाबिहात हैं, तो वो इल्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था, लेकिन उन्होंने दूसरों को नहीं बताया। और फिर एक हदीस भी मिलती है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ बैठे हुए थे, तो एक सहाबी ने अपनी ख्वाब सुनाई, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था कि फ़जर की नमाज के बाद वो सहाबा बैठते थे, फिर वो ख्वाबों की तबीर भी बताया करते थे। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा कि या रसूलल्लाह, मैं इसकी तबीर बताऊँ? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ बता दो। जब उन्होंने बताई तो फिर उन्होंने पूछा कि क्या मैंने ठीक बताया है, आप मुझे बताइए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुछ ठीक है और कुछ ठीक नहीं है। तो हज़रत अबू बकर ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आपको अल्लाह की कसम मुझे बताइए कि मैंने क्या गलत बोला। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू बकर सिद्दीक़, मुझे कसम मत दो, क्योंकि वो बताना नहीं चाहते थे, क्योंकि ख्वाब की ताबीर जो है ये गायब की इल्म होता है ना। तो इस तरह से 3 तरह के इल्म जो मैंने आपको बयान किए हैं कि आपको ये पता होना चाहिए। कई दफ़ा होता है कि हम ऐसी आयत पढ़ते हैं, फिर लोग कहते हैं ओके जी, फिर इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा था कि बल्लिग मा उनज़िला इलैका, कि बयान कर दे सब कुछ जो कुछ तो आप पे नाजिल किया गया मिन रब्बिका, आपके रब की तरफ से। व इल्लम तफल, और अगर आपने ऐसा ना किया, फमा बल्लगता रिसालतहु, तो नहीं पहुंचाया आपने पैगाम किसका? अल्लाह सुब्हानहू व तआला का। वल्लाहु यासिमुका, तो अल्लाह बचाएगा आपको मिनन्नासी, लोगों से। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला यहदिल कौमिल काफिरीन, अल्लाह काफिर कौम को हदायत नहीं देता। बस इससे आप ये समझ आइए कि आज भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन लेके जो लोग निकले हैं, अल्लाह का पैगाम दे रहे हैं, अल्लाह का आज भी वो वादा है कि तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, तुम अपना काम करते रहो, लेकिन यहाँ से खालिस होकर। अल्लाह से दुआ किया कीजिए कि या रब्बुल आलमीन हमें हिकमत अता कर कि हमने किस वक्त क्या बात करनी है। इंशाअल्लाह अब यहाँ पे हम अपने प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं। अगली दफ़ा देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें क्या फ़रमाते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से साथ ही ये दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हर आयत को हमें वो समझने की तौफीक दे जो आप हमें समझाना चाहते हैं, ताकि हमारे अमल बदल जाएं।
آمین ثم آمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔